नाज़रीन इकराम, आज हम बात करने वाले हैं तारीख़ इंसानी का एक ऐसा वाक़या जिसको सुनकर अक्ल इंसानी हैरत में पड़ जाती है। यानी कि आज हम बात कर रहे हैं मेराजुन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की। ये हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक ऐसा मोजज़ा है जो तमाम मोजज़ों में सबसे ज़्यादा अहमियत का हामिल है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को तमाम मोजज़ात में सबसे बड़ा मोजज़ा जो अता फरमाया उसको मेराज कहा जाता है। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम अंबिया को मोजज़ात अता फरमाए, तमाम अंबिया को भी मेराज अता की। लेकिन जो मेराज हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अता की गई, ऐसी मेराज ना हुजूर से पहले किसी को अता की गई थी, ना हुजूर के बाद किसी को अता की गई। आज हम बात करेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हबीब पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को मेराज क्यों अता फरमाई और किन किन मराहिल में हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये मेराज का सफर तय फरमाया। जैसा कि रिवायतों में आता है, हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ऐलान नबूवत फरमाया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को कुफ्फार मक्का ने बेशुमार मुसीबतें दी। यहाँ तक कि हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पत्थर मारे गए। एक वक्त ऐसा भी आया कि तमाम मुशरिकीन ने, तमाम कुफ्फार मक्का ने ये इरादा फरमाया कि हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम और आपके अहले खाना का बाइकाट किया जाए, सोशल बाइकाट किया जाए। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को गोया कि उन्होंने ऐसा ही किया और हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शैब अबी तालिब में जो है मुहासरा कर दिया। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपने चचा हजरत अबू तालिब और अपनी बीबी हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ वहां पर 3 साल रहे। एक वक्त ऐसा भी आया कि हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शैब अबी तालिब के अंदर जो है पत्ते खाकर के अपनी जिंदगी गुजारनी पड़ी। इसी असना में हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो चचा हैं हजरत अबू तालिब और बीबी हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का विसाल हो गया। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर एक गमों की कैफियत तारी हो गई। हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम गमों से चूर चूर हो गए। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को ये सदमा बहुत ज्यादा दिल पर बैठ गया। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम गमों से निडाल हो गए। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने देखा कि महबूब बहुत ज्यादा गमों में डूबे हुए हैं, महबूब गमों से चूर चूर हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिब्रील अमी को भेजा और फरमाया, जिब्रील जाओ मेरे महबूब को जाकर के खुशखबरी दो, महबूब को ये जाकर के बताओ कि अल्लाह उनका मुश्ताक है, क्योंकि मेरा महबूब गमों में चूर चूर है और महबूब के गमों का मदावा अपने पास बुलाकर ही किया जा सकता है। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिब्रील को कहा कि मैं दुनिया की सैर नहीं कराऊंगा। लोगों के दिल जब बेचैन होते हैं, बेकरार होते हैं, मुजतरिब होते हैं, तो जगह जगह की सैर करते हैं। कोई पहाड़ों पर जाता है, कोई कहीं जाता है, कोई कहीं जाता है। लेकिन मेरा महबूब जब बेताब है, बेचैन है, बेकरार है, तो महबूब को दुनिया की सैर नहीं कराऊंगा, बल्कि अपने कुर्ब में बुला करके महबूब को मेराज अता फरमाऊंगा। महबूब के गमों का मदावा अपने पास बुला करके करूंगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिब्रील अमी को भेजा। जिब्रील अमी हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में हाजिर होते हैं। उस वक्त मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हजरत उम्मे हानी के घर में आराम फरमा रहे थे। जिब्रील अलैहिस्सलाम आए। बाज़ रिवायत इसके मुताल्लिक मिलती है कि जिब्रील अलैहिस्सलाम ने हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को 3 मरतबा उठाया। एक रिवायत में है कि हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम आराम फरमा रहे थे, अल्लाह की तरफ से हुक्म आता है, जिब्रील महबूब आराम कर रहा है, आप अपने लबहाए नाजुक को हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तलबों से लगाएं, इसलिए कि आपके लब जो हैं वो काफूर के हैं और मेरा महबूब नूर का बना हुआ है। जब काफूर की ठंडक नूरी तलबों से टकराएगी तो मेरा महबूब ठंडक से बेदार हो जाएगा। गोया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया और आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लबहाए नाजुक से तलबे मुबारक से अपने लबहाए नाजुक को लगाया, जिसकी ठंडक से मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बेदार हो गए। फरमाया, जिब्रील कैसे आना हुआ है? जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका मुश्ताक है, परवरदिगार आपसे मिलना चाहता है। रिवायत में आता है कि आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जब ये खुशखबरी दी तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम उस वक्त 70,000 फरिश्तों की जमात को लेकर के हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस्तकबाल के लिए हाजिर थे। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को हतीम काबा में लेकर के गए और आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का गला जो है
حلق سے لے کر سینے تک کے چاک کیا اور آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دل کو باہر نکالا، اور جبریل علیہ السلام نے جو ملائکہ جو کھڑے ہوئے تھے باہر، ایک نورانی تشت میں انوار و تجلیات کا پانی لے کر کے آئے تھے، اس سے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب اطہر کو دھلا گیا، صفائی کی گئی، اور پھر واپس سے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دل واپس سے رکھ دیا گیا۔ اللہ اکبر۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب ان تمام چیزوں سے فارغ ہوئے تو جبریل علیہ السلام نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ براق ہے، یہ ایک سواری آپ کے لیے لائی گئی۔ حدیث مبارکہ میں ذکر ملتا ہے کہ براق کا جو قد تھا وہ کھچر سے تھوڑا سا چھوٹا تھا، کھچر سے چھوٹا تھا اور گدھے سے تھوڑا سا بڑا تھا۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس سواری پر جیسے ہی سوار کرنے کے لیے لے جایا گیا تو براق اچھل کود کرنے لگا، براق ادھر ادھر رینگنے لگا، اچھل کود کرنے لگا، خوشی کے مارے اس کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے براق، تو نہیں جانتا کہ تیرے اوپر سوار ہونے والا کون ہے؟ کہا تیرے اوپر سوار ہونے والا سید الانبیاء ہے، یا اللہ رب العزت کا محبوب ہے۔ براق نے اتنا سننے کے بعد کہا، اے جبریل، یہی میری خوشی کا ٹھکانہ ہے، اسی لیے میں رشک جنا ہوں۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پھر اس براق پر سوار ہوئے اور آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کا سفر فرمایا۔ راستے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر انور کو آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام اس وقت آرام فرما رہے ہیں، اپنی قبر میں کھڑے ہو کر کے نماز پڑھ رہے ہیں۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب بیت المقدس پہنچے، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جو سفر ہوا ہے یہ 3 منزلوں میں طے ہوا ہے، 3 مراحل آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے طے فرمائے ہیں۔ پہلی منزل، پہلا مرحلہ وہ قرآن نے یوں بیان کیا کہ پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے خاص کو لے گئی رات کے تھوڑے سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک۔ دوسرا سفر آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جو ہوا وہ مسجد حرام سے مسجد سدرۃ المنتہا تک کا ہوا، اور تیسرا سفر سدرۃ المنتہا سے لامکہ تک ہوا۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جیسے ہی بیت المقدس پہنچے تو باب محمد یعنی بیت المقدس کا جو دروازہ تھا وہ کھلا ہوا تھا، باب محمد کھلا ہوا تھا۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے جو باب محمد کے پاس پتھر رکھے ہوئے تھے اس پر اپنی انگلی کا اشارہ کیا اور اس میں ایک سوراخ کیا، جس براق پر آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سوار ہو کر کے آئے تھے اس براق سے کو اس پتھر میں باندھا۔ جب آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہنچے مسجد اقصی کے اندر تو تمام انبیاء اولین و آخرین یعنی کہ جناب حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک تمام انبیاء سب وسطہ وہاں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے استقبال کے لیے کھڑے ہوئے تھے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہاں ان سب کی امامت فرمائی۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کی امامت کی، اور امامت کرنے کے بعد آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کی جب امامت مکمل ہوئی تو تمام انبیاء نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قصیدے پڑھے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے تمام انبیاء نے قصیدے گائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضور کی شان میں قصیدہ پڑھا، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے حضور کی شان میں قصیدہ پڑھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضور کی شان میں قصیدہ پڑھا۔ اللہ جانے یہ وقت کتنا بڑا تھا، یہ وقت کتنا لمبا تھا، اس وقت کو کسی نے کوئی متعین نہیں کر سکا ہے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے تمام جتنے انبیاء تھے تمام کی تمام انبیاء نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی مدح رسائی کی، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں قصیدے لکھے، اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ پہلا مرحلہ تھا جس کو قرآن نے بیان کیا کہ پاک ہے وہ ذات جو بندے خاص کو لے گئی رات کے تھوڑے سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک۔ ناظرین اکرام، ہم نے آپ کے سامنے یہ پہلا مرحلہ بیان کرا کہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو معراج کیوں ہوئی، اس کی وجہ کیا تھی، اور آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو 3 مراحل طے فرمائے ان میں سے کون کون سے مراحل کہاں کیا کیا ہوا۔ یہ پہلا مرحلہ، کیونکہ ویڈیو کے طوالت کی وجہ سے ہم اس کو مختصر کر رہے ہیں، یہ پہلا مرحلہ ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا۔ انشاءاللہ اب آپ اگلے پارٹ میں باقی 2 مراحل کو ملاحظہ فرمائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔